अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल नवीद उर्दू वॉइस सेंटर। तमाम वीडियोस की अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए सुनते हैं आज की कहानी। गर्मी से नढाल वो कॉलेज से घर लौटी तो सामने ड्राइंग रूम में खाला आमना और अजमीर बैठे थे। अजमीर की आंखों में एक खास किस्म की चमक थी जो अक्सर फारिया को देखते ही ऊद कर आया करती थी। अब की बार भी फारिया ने वो चमक देखी और दिल मसरूर हो गया। अस्सलाम वालेकुम, इसने अंदर जाकर सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम। खाला उठी और फारिया का माथा चूम लिया। कैसी है मेरी बेटी? मैं ठीक हूँ खाला। कितनी गर्मी है आज, मैं अपने कमरे में जा रही हूँ। मम्मा, फारिया फारिया, तंजीला आपी इसके पीछे चली है। ये क्या हरकत है? अब मैंने क्या कर दिया है? वो झुंझला कर बोली। फारिया, ये तुम किस तरह की बात कर रही थी? तुम क्यों समझ नहीं रही कि खाला किस मकसद से आई हैं? अब मुझे क्या पता कि वो किस मकसद से आई हैं। बेवकूफ हो तुम, और कुछ नहीं। अरे मेरी प्यारी बहना, और कुछ नहीं, ये तुम्हें अपनी बहू बनाना चाहती हैं। आपी ने इसके कंधे पर हाथ रखते हुए बताया, जबकि फारिया यकदम खामोश हो गई। क्या? हाँ, और हम सब जानते हैं कि अजमीर तुमसे कितना प्यार करता है, और इसलिए हम और खाला चाहते हैं कि आपने ये कैसे सोचा कि मैं उनसे शादी करूंगी? वो बोली, क्यों नहीं करोगी शादी? अजमीर में क्या कमी है? गुड लुकिंग है, वेल एजुकेटेड है, केयरिंग और लविंग, और सबसे बड़ी बात कि वो तुम्हें बेइंतहा चाहता है। तंजीला ने बताया, मैं मानती हूँ, लेकिन इन खूबियों के साथ साथ इस प्रपोजल में एक रुकावट है, और वो है उनकी भाभी रहीला। वो सुलग कर बोली। तंजीला हैरान रह गई। क्या? वो तो इतनी केयरिंग है, तुमसे इतना प्यार करती हैं। हाँ, यही तो मुसीबत है। तुम सबको तो वो इतनी ही प्यारी लगेगी, क्योंकि इसने जादू जो कर रखा है सब लोगों पर। जिसे देखो वो उसकी गुण गाता फिरता है। सब घर वालों को पता नहीं क्या घोल कर पिलाया है कि हर कोई इसकी तारीफें करता नहीं थकता। इसके लहजे में रहीला भाभी के लिए इतनी कड़वाहट थी कि तंजीला सुनकर रह गई। अब देखना ड्राइंग रूम में रहीला भाभी के गुण गाया जा रहा होगा। खाला को तो इस पूरी दुनिया में अपनी बहू के अलावा कोई और नजर नहीं आता। मेरी रहीला ऐसी, मेरी रहीला वैसी, ये रहीला वो रहीला। मुझे तो समझ नहीं आती कि कैसे इस जादूगरनी ने सबको अपने पीछे लगाया हुआ है। तंजीला बेटा, तंजीला। किचन से आती अम्मी की आवाज ने इसे कुछ कहने का मौका ना दिया, और वो तासुफ से फारिया को देखते हुए खड़ी हो गई और किचन में चली गई। फारिया के बदलते रवैये से वो बेहद परेशान थी। फारिया के लबों पर एक संजीदा सी मुस्कुराहट आ गई। दरअसल फारिया इंतहा दर्जे की मगरूर और घमंडी लड़की थी, मगर दिल ही दिल में अजमीर से प्यार करती थी। मगर अजमीर किरण नाम की लड़की में इंटरेस्टेड था। ये जानकर तो जैसे फारिया के तन बदन में आग लग गई हो। वो अजमीर को पाने के लिए किसी भी हद तक जा सकती थी। एक दिन कॉलेज से वापस आते हुए इसने फुटपाथ पर एक बोर्ड लगा देखा, बंगाली बाबा पॉमिस्ट। हर किस्म की दिल की आरजू पूरी हो गई। पत्थर दिल महबूब का दिल आपके कदमों में, इस किस्म की और भी बातें लिखी हुई थी। बस फिर तो इसके ज़हन और दिल ने इस रास्ते को तस्लीम कर लिया, जिसे अपना लेने से ईमान खराब हो जाता है। वो 2 दिन बाद ही बंगाली बाबा के आस्ताने पर पहुंच गई और अपनी आरजू बताई। वो हर रोज जाती रही और बाबा इससे अच्छी खासी रकम बटोरता रहा, और फिर 1.5 माह के अरसे में इसके इन तावीज़ात ने असर दिखाना शुरू कर दिया, जो इसने अजमीर को खाने पीने की चीज़ों में मिलाकर खिलाए थे। जिस लड़की से अजमीर प्यार करता था, उसने अजमीर को अपने एक लंदन के कज़न के लिए ठुकरा दिया था, जिस पर अजमीर नहायत दिल बर्दाश्ता हो गया था, मगर जिसे सब लोग समझ रहे थे कि ये किरण के प्यार का रोग ले लेगा। हकीकत इसके बिल्कुल उल्ट हुई। वो इस सदमे से बहुत नॉर्मल अंदाज में निकल आया और आहिस्ता आहिस्ता फारिया के प्यार में खो गया। सब बहुत खुश थे, मगर न जाने क्यों फारिया को खाला की बहू रहीला से सख्त चिढ़ थी। जब खाला के घर के लोगों के अलावा खुद इसके घर वाले भी रहीला की तारीफ करते, तो वो मजीद चिढ़ जाती और अंदर ही अंदर पेचोताब खाने लगती। बंगाली बाबा के पास जाने से इसका अजमीर वाला मसला तो हल हो गया, मगर इसे रहीला से सख्त परेशानी थी, और वो इसे सबकी नज़रों से गिराना चाहती थी, जिस पर इसने बंगाली बाबा से
ایک خاص عمل سیکھنے کا ارادہ کیا۔ بنگالی بابا نے اسے سمجھایا کہ بچی تمہارا مقصد پورا ہو گیا ہے، بس اب اس سے زیادہ کوئی تمنا نہ کرو، مگر وہ نہ مانی۔ اس طرح ایک بھاری رقم کے عوض وہ اسے ایک خاص عمل سکھانے پر راضی ہو گیا، جس کے ذریعے وہ جو چاہے اچھا برا کر سکتی تھی۔ بنگالی بابا نے اسے اس کام کے لیے ایک چھوٹا سا لکڑی کا بکس دیا، جس میں کچھ چیزیں تھیں۔ ایک شطرنج کے جیسی ہی بنی ہوئی عجیب سی بساط تھی، جس پر چھوٹی چھوٹی ڈبیاں بنی ہوئی تھیں، جس میں عجیب عجیب سی تصویریں بنی ہوئی تھیں۔ اس کے علاوہ چند لیموں اور سرخ رنگ کا ایک سفوف تھا، جس کو اس نے عمل کے دوران استعمال کرنا ہے۔ جس کے ساتھ جو کرنا ہو وہ بساط کو بچھا کر درمیان والی ڈبی کے اوپر اس شخص کا نام اس چوک سے لکھنا ہے جو بابا نے اسے دیا تھا، اور پھر جو اس شخص کے بارے میں دل میں سوچے گی وہ بات پوری ہو جائے گی۔ مگر یاد رکھنا کہ اگر کوئی شخص ان چیزوں کی وجہ سے موت کے دہانے پر پہنچ جائے تو پھر اس کی جان بچانے کے لیے تمہیں بہت بڑی قربانی دینی ہوگی۔ اس لیے ان چیزوں کو استعمال کرنے میں اس حد تک نہ جانا کہ یہ نوبت آ جائے۔ بنگالی بابا نے ان چیزوں کو دیتے ہوئے فاریہ کو خاص ہدایت کی تھی۔ فاریہ ان چیزوں یعنی اس بکس کو بڑی احتیاط کے ساتھ گھر لے آئی تھی اور اپنے کپڑے والی الماری کے پیچھے بنے خفیہ کیبن میں اس بکس کو چھپا دیا تھا۔ وہ دل ہی دل میں بہت خوش تھی۔ وہ جو چاہتی تھی وہ ہو گیا تھا۔ ازمیر اس کے پیچھے دیوانہ وار پاگل تھا، مگر اس کے علاوہ ایک بات اور بھی تھی، وہ یہ کہ ازمیر بھی اپنی بھابھی رحیلہ سے بہت محبت کرتا تھا اور ان کا بہت احترام اور عزت کرتا تھا، جس سے فاریہ کے دل میں بہت جلن ہوتی تھی، مگر بظاہر وہ ان سے مسکرا کر ملتی تھی۔ کوئی اندازہ نہیں کر سکتا تھا کہ اتنے معصوم چہرے کے پیچھے کتنا خوفناک عزم ہے۔ اس دن بھی خالہ کے گھر والے فاریہ کے گھر آئے ہوئے تھے۔ ازمیر، فاریہ، راحیلہ اور تنزیلہ چاروں لوڈو کی گیم لگا رہے تھے کہ اچانک ازمیر کہہ بیٹھا کہ راحیلہ بابی سے کوئی نہیں جیت سکتا۔ بس پھر کیا تھا، فاریہ نے چیلنج کر دیا اور یوں فاریہ اور راحیلہ بھابی میں گیم شروع ہو گئی۔ شروع میں فاریہ بہت خوش تھی کہ گیم اس کی مرضی کے مطابق چل رہی تھی، مگر پھر آہستہ آہستہ فاریہ کا جوش کم ہوتا گیا کہ راحیلہ بھابی کی ایک گوٹ نے اس کی دو گوٹ کو اکٹھی مات دے دی تھی۔ مگر اس سے پہلے کہ راحیلہ بھابی جیت جاتی، فاریہ نے غصے میں لوڈو دور پھینک دی، جس پر ازمیر بہت ہنسا اور کہا، میں نے کہا تھا نا کہ راحیلہ بھابی کو کوئی نہیں ہرا سکتا، جس پر وہ غصے میں آ گئی اور کمرے سے باہر نکل گئی۔ اس وقت ان سب نے اس کے غصے کی وجہ اس کی ہار کو سمجھ لیا تھا اور بات آئی گئی ہو گئی تھی، مگر اس کے چہرے کے پیچھے مکروہ چہرے کو کوئی نہ دیکھ سکا۔ اس کے دل میں اور نفرت بھر گئی۔ اس دن جب وہ چپ چاپ خاموش بیٹھی تھی کہ امی چلی آئی۔ فاریہ، اب تمہاری طبیعت کیسی ہے؟ میں کچھ دنوں سے نوٹ کر رہی ہوں کہ تم کچھ اپ سیٹ ہو۔ میں ٹھیک ہوں مما، وہ بمشکل مسکرا پائی۔ آپ کہیں جا رہی ہیں؟ ہاں، میں آپا کی طرف جا رہی ہوں۔ خالہ کا ذکر سن کر فاریہ کے چہرے پر ایک سایہ سا آ کر گزرا، پھر سنبھل کر بولی، کیوں، خیریت تو ہے؟ نہیں، آپا کو بہت تیز بخار ہے۔ صبح فون کیا تو راحیلہ سے پتہ چلا، سوچا ذرا دیکھ آؤں۔ پھر تمہارے پاپا کے ساتھ گاؤں جانا ہے، ان کے ماموں کا انتقال ہو گیا ہے، تعزیت کے لیے جانا ہے۔ کیا زیادہ طبیعت خراب ہے؟ فاریہ خالہ کا سن کر فکر مندی سے بولی۔ ہاں، راحیلہ کافی پریشان تھی۔ ازمیر اور عدنان بھی گھر پر نہیں ہیں، وہ کمپنی کی طرف سے شہر سے باہر گئے ہیں۔ میں بھی چلوں آپ کے ساتھ؟ زبان سے نہ جانے کیسے نکل گیا، جس سے مما خوش ہو گئی اور اسبات میں سر ہلا دیا۔ خالہ کے گھر جا کر فاریہ جان بوجھ کر کام میں لگ گئی کہ خالہ کی تعریفیں سمیٹ سکے۔ اب وہ چھوٹے لیکن صاف ستھرے کچن میں کھڑی خالہ کے لیے دلیا بنا رہی تھی۔ لیجیے خالہ، میں دلیا بنا لائی، اب پتہ نہیں کیسا بنا ہے، کیونکہ مجھے تو کچھ بھی نہیں آتا۔ اچھا ہی بنا ہوگا، کیونکہ میری بیٹی نے خود اپنے ہاتھوں سے جو بنایا ہے۔ اس کے ہاتھ سے پیالہ لیتے ہوئے خالہ بولی، تم بھی کیا سوچتی ہوگی کہ گھر میں کام نہیں کیا؟ یہاں خالہ کے گھر کتنے کام کرنے پڑ رہے ہیں۔ ارے نہیں خالہ جان، میں ایسا نہیں سوچتی۔ وہ پل بھر میں شرمندہ ہو گئی۔ اس نے نظر بچا کر پل بھر کے لیے راحیلہ کو حقارت کی نظر سے دیکھا، مگر وہ خالہ کو اپنے ہاتھوں سے پانی پلانے میں مصروف تھی، اس کی طرف متوجہ نہ تھی۔
ورنہ اس کی نظروں میں اپنے لیے نفرت دیکھ کر حیران رہ جاتی۔ وہ سادہ دل پرخلوص لڑکی تھی، سب سے خوش ہو کر ملتی تھی۔ آخر وہ دن آ ہی گیا جب فاریہ دلہن بن کر ان کے گھر کے صحن میں اتری۔ سب لوگ بہت خوش تھے، خاص کر ازمیر بہت خوش تھا اور اس کے آگے پیچھے پھر رہا تھا۔ مگر پھر اچانک ہی رحیلہ بھابی نے ازمیر کو کسی کام کے لیے آواز دی تو اس کو بھول بھال کر ان کی بات سننے چلا گیا، جس پر فاریہ شدید پیچ و تاب کھا گئی۔ دن گزرتے رہے اور وہ اندر ہی اندر کڑتی چلی گئی۔ ہر کوئی، یہاں تک کہ گھر والے کے علاوہ باہر والے بھی، سب رحیلہ کے گریدہ تھے۔ گھر کے ہر کام میں رحیلہ کی ہی چلتی تھی، جو وہ کہتی وہی ہوتا۔ سب اس سے بے حد خوش تھے، مگر نالا تھی تو صرف فاریہ ہی تھی جو بری طرح حسد میں مبتلا ہو گئی تھی۔ سچ تو یہ تھا کہ رحیلہ نے واقعی میں گھر کو بہت اچھی طرح سنبھالا ہوا تھا اور فاریہ کو بھی ہاتھ کا چھالا بنا کر رکھا ہوا تھا، مگر فاریہ اس کے پیار کو سازش سمجھتی اور سوچتی کہ اس لیے کسی کام کو ہاتھ نہیں لگانے دیتی کہ پھر اس کی تعریفیں کون کرے گا اور اس کی حکمرانی ختم ہو جائے گی۔ ان سب باتوں کے برخلاف رحیلہ فاریہ کو اپنی چھوٹی بہن سمجھتی تھی اور فاریہ رحیلہ کو اپنی دشمن۔ دن گزرتے رہے اور سسرال میں رحیلہ کی قدر و عزت دیکھ کر فاریہ غصے میں پاگل ہو گئی تھی۔ اچانک اسے اپنے اس بکس کا دھیان آیا جو اس نے بنگالی بابا سے لیا تھا۔ وہ شادی کے 3 ماہ بعد ہی اس بکس کو گھر لے آئی تھی کہ کسی کو اس پر کوئی شک نہ ہوا۔ وہ بکس اس نے اسی گھر کے اسٹور روم میں اپنے جہیز کی ٹرنک میں کپڑوں کے نیچے چھپا کر رکھ دیا تھا۔ اب اچانک ہی اس بکس کا دھیان آتے ہی اس کے چہرے پر ایک دلکش مسکراہٹ آ گئی جو 7 ماہ سے اس کے چہرے پر سے غائب تھی۔ خالہ کا گھر بہت خوبصورت تھا اور 2 کنال پر محیط تھا۔ اس کوٹھی نما گھر میں اتنے کمرے تھے کہ کسی کو ٹھیک سے پتہ بھی نہ تھا۔ اس گھر کے باہر بنے لان میں سے گزر کر راہداری کے بیچوں بیچ میں سب کمرے ہی بے مصرف تھے اور بند تھے۔ ان میں سے ایک کمرے کو فاریہ نے اپنے مشن کے لیے چن لیا اور مناسب وقت کا انتظار کرنے لگی، جو کہ اسے ملنا مشکل نہ تھا۔ ازمیر اور عدنان اپنے آفس چلے جاتے تھے اور دوپہر میں سب لوگ آرام کی غرض سے اپنے اپنے کمروں میں سو جاتے۔ اس کے لیے کوئی مشکل کام نہ تھا یہ سب کرنا۔ سب ملازم بھی اس وقت اپنے اپنے کوارٹر میں آرام کر رہے ہوتے۔ آخر ایک دن دوپہر کے وقت سب کی طرف سے مطمئن ہو کر وہ اپنا بکسا اٹھا کر لان میں سے گزر کر اس کمرے میں آ گئی جس کا اس نے انتخاب کیا تھا، اور اندر جا کر دروازہ بند کر لیا۔ بکس کھول کر بساط بچھائی اور کوڑیاں بساط میں پھینک کر منتر پڑھنا شروع کر دیا۔ حیرانی کی بات یہ تھی کہ 7 ماہ تک کے عرصے میں وہ منتر بھول گئی تھی، مگر جیسے ہی بکسا کھولا اس کے ہونٹ خود بخود ہی ہلنا شروع ہو گئے اور وہ دل ہی دل میں کچھ سوچ کر خوش ہو گئی اور اپنا منتر پورا کر کے اٹھ گئی۔ اس منتر کی یہ بات تھی کہ منتر پڑھنے کے بعد انسان جو چاہے کر سکتا ہے۔ جس چیز کو ٹھیک کرنا ہو اور جس چیز کو خراب کرنا ہو۔ وہ اپنی کامیابی پر بہت خوش تھی۔ گھر آ کر اس نے پہلا کام یہ کیا کہ سیڑھیاں چڑھنے کے بعد اس کی ساس یعنی خالہ کا کمرہ تھا، وہ احتیاط سے اوپر گئی اور صرف ملا پانی ماربل کی سیڑھیوں پر پھیلا دیا۔ جانتی تھی کہ خالہ اٹھنے والی ہے اور پھر اپنے کمرے میں واپس آ کر سکون سے لیٹ گئی، اور پھر وہی ہوا جو فاریہ چاہتی تھی۔ ساس کی آواز پورے گھر میں گونجنے لگی، وہ بری طرح چیخ رہی تھی۔ فاریہ جلدی سے اٹھی اور باہر گئی تو دیکھا کہ اس کی ساس سیڑھیوں کے پاس گری پڑی ہے۔ اس کے پہلے کہ وہ ان تک پہنچتی، رحیلہ بھابی نے جلدی سے آ کر سانس کو سنبھلنے میں مدد دی اور انہیں سہارے سے لیے ہوئے ڈرائنگ روم میں بچھی چارپائی پر لٹا دیا۔ وہ وہیں کھڑی رہ گئی، مگر رحیلہ بھابی کے آواز دینے پر وہ ساس کے پاس گئی اور جلدی سے ڈاکٹر کو بلایا گیا۔ دوائیاں دی، انجیکشن لگایا، مگر کوئی افاقہ نہ ہوا۔ خالہ کی کمر میں بری طرح چوٹ لگی تھی اور وہ ہلنے جلنے سے بھی معذور تھی۔ رحیلہ بھابی جیسے ان کی کمر کا مساج کرتی وہ چیختی رہتی۔ پھر بھی رحیلہ بھابی 3 ٹائم خالہ کی کمر کی مالش کرتی، مگر کوئی فرق نہ پڑتا۔ ایک دن فاریہ بولی، آج امی کی کمر کی مالش میں کروں گی، اور سفید رنگ کا لیپ جو وہ بکس میں سے لائی تھی ساس کی کمر میں ملنا شروع کیا۔ حیران کن بات یہ تھی کہ فاریہ کے مالش کرنے سے ان کے درد میں حیرت انگیز کمی ہوئی۔ یہ بات نہایت خوشکن تھی، اور پھر خالہ نے
फारिया को दिल खोल कर दुआएं दी कि फारिया के हाथ लगाने की देर थी, दर्द रफू चक्कर हो गया। वो फारिया के सदकी वारी होने लगी और फारिया मगरूर होने लगी। वो बेहद मसरूर थी कि इसकी सास और इसके सब घर वाले इससे बेहद खुश हुए थे और वो भी बेइंतहा खुश थी। अजमीर तो बार बार इसका हाथ पकड़कर खुशी का इजहार कर रहा था। वो भी जैसे हवाओं में उड़ रही थी। अजमीर, अदनान और बाकी सब घर वाले इससे खुश थे। आज पहली बार सबके मुंह से अपनी तारीफ सुन रही थी। खाला सास अगले ही दिन अपने पैरों पर खड़ी हो गई। इसी तरह आहिस्ता आहिस्ता वो घर के कामों में भी मदाखलत करने लगी, मगर अब की बार भी राहिला भाभी का पलड़ा भारी रहा। एक दिन फारिया किचन में काम कर रही थी। अब वो अक्सर बेशतर मंत्र के जरिए अपने छोटे मोटे काम निकलवाती रहती थी और अपने इस काम यानी इस कामयाबी पर बेहद नाजा रहती। एक दिन इसके साथ इसकी नौकरानी नाजो भी किचन में थी। देगची में इसने आलू उबालने के लिए रखे थे, जो कि अच्छे खासे उबल चुके थे और खौलता हुआ पानी भाप छोड़ रहा था। गजब तब हुआ जब इसने देगची को चूल्हे से उतारे बगैर खौलते हुए पानी में हाथ डालकर एक एक करके सारे आलू स्लीब पर रखे और नौकरानी को छीलने को कहा, मगर वो ये सब कुछ देखकर खौफजदा हो गई और भागती हुई बाहर चली गई। मगर किस्मत, इसका पैर फिसला और वह जोर से मुंह के बल गिरी और इसका सर गुलदान से टकरा गया। पूरे फर्श पर खून फैल गया। जब नाजों की आंख खुली तो इसके सर पर पट्टी बंधी हुई थी और इसके इर्द गिर्द सब घर वाले जमा थे। सबने इसके होश में आने पर शुक्र अदा किया और एक एक करके सब चले गए, मगर फारिया नाजो को खड़ी घूर रही थी। नाजो इसे देखकर थर थर कांपने लगी तो फारिया ने कहा, अगर जिंदगी चाहती है तो किसी से कुछ मत कहना। नाजो खामोश हो गई, मगर फूटी किस्मत। एक दिन फारिया इसी कमरे में बसात पर मोमबत्ती वगैरह जलाकर बैठी थी कि वहां राहिला भाभी आ गई। फारिया इन्हें देखकर परेशान हो गई और मिन्नतें करने लगी कि किसी को कुछ ना बताएं। इन्हें ये देखकर बहुत गुस्सा आया और उन्होंने फारिया को बहुत बुरा भला कहा, लेकिन फारिया माफी मांगने लगी कि किसी से कुछ ना कहना, मैं ये सब छोड़ दूंगी। तो राहिला भाभी ने इसे माफ कर दिया, मगर इसके दिल में राहिला भाभी के खिलाफ और नफरत भर गई। फिर इसने राहिला भाभी को खत्म करने का इरादा किया और फिर कुछ दिन सुकून गुजारने के बाद फिर से अपने घटिया काम में लग गई। अब की बार इसे राहिला भाभी को मारने का प्लान था। इसके अंदर देवरानी और जेठानी का अजली जलापा मौजूद था और यूं इसने चोरी छुपे अपने इस घनौने काम की शुरुआत कर दी और आहिस्ता आहिस्ता राहिला भाभी की तबीयत बिगड़ने लगी। सब इसे मौसम की खराबी समझते रहे, मगर ये सब इस तावीज़ गंडों के असरात थे जो फारिया सबसे चोरी छुपे इन पर करती थी। आहिस्ता आहिस्ता राहिला की तबीयत खराब से खराब तर हो गई। सब घर वाले इनकी वजह से बहुत परेशान थे। हर डॉक्टर, बड़े से बड़े शहर के डॉक्टर को दिखाया, कई टेस्ट वगैरह करवाए, मगर बीमारी समझ में ना आई। मर्ज बढ़ता गया। जूं जूं दवा की, राहिला भाभी सूख कर कांटा हो गई। अब इनका चलना फिरना भी दोबर हो गया था। एक दिन नाजो चोरी छुपे एक पहुंचे हुए बुजुर्ग को ले आई। अजमीर और अदनान और खाला के सामने रोते हुए कहने लगी, अगर मैं आप लोगों को ये सब कुछ पहले बता देती तो राहिला भाभी कभी इन हालात को ना पहुंचती। सब हैरान और परेशान हो गए कि वो क्या कह रही है। बुजुर्ग ने कहा, परेशान ना हो, आपकी बहू ठीक हो जाएगी, और आंखें बंद करके पढ़ाई करने लगे। फिर यकदम आंखें खोल कर बोले, तुम्हारे ही घर का कोई फर्द है जो ये सब कुछ कर रहा है। घबराओ नहीं, पता चल जाएगा। तुम सब घर वाले यहाँ जमा हो जाओ। सब घर वाले इकट्ठे थे, मगर फारिया का पता नहीं था कि वो कहाँ है। बुजुर्ग ने आंखें बंद की और अपने हाथ में एक रस्सी लेकर मुंह ही मुंह में कुछ पढ़ते रहे। फिर अचानक ही रस्सी जमीन पर गिर गई और चलने लगी। बुजुर्ग ने सबको इशारा किया कि वो सब लोग पीछे आ जाएं, और ये क्या रस्सी के पीछे चलते हुए सब लोग आगे बढ़ने लगे। लॉन के पीछे बने हुए कमरों के बाहर जाकर रस्सी रुक गई। बुजुर्ग गर्जदार आवाज में बोले, कौन है अंदर? अजमीर ने दरवाजे को जोर से धक्का दिया तो दरवाजा खुल गया, मगर ये क्या, सबके मुंह खुले के खुले रह गए। सब सकते में आ गए। फारिया बौखलाई हुई अपनी बसात और इसका सामान समेटने की कोशिश में थी। सब लोग ये देखकर हक्का बक्का रह गए। अजमीर ने आगे बढ़कर
फारिया के मुंह पर जोरदार तमाचा मारा। खाला भी ये सब देखकर इंतहाई सदमे की कैफियत में थी। अजमीर ने फारिया को बुरी तरह मारना पीटना शुरू कर दिया। घटिया जलील औरत, ये है तेरी असलियत? तूने ही हमारी भाभी को इस हाल तक पहुंचाया है। फारिया सबके कदमों में जा पड़ी और रोने और माफी मांगने लगी, गिड़गिड़ाने लगी। अल्लाह के वास्ते दिए कि मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। अजमीर चिल्लाया, घटिया जलील औरत, गलती नहीं, गुनाह कहो गुनाह, तुम मुसलमान नहीं रही अब। वो रोती रही। सब लोग बुजुर्ग को देखने लगे और इन्हें कहने लगे, राहिला को किसी तरह से ठीक करें। मगर बुजुर्ग ने मायूसी से नफी में सर हिला दिया। ये मैं नहीं कर सकता, ये मेरे बस में नहीं। अचानक फारिया बोल उठी, मैं इन्हें ठीक कर सकती हूँ। अजमीर ने इसे देखा और धक्का दिया और कहने लगा कि अब हम तुझ पर यकीन नहीं करेंगे। मगर बुजुर्ग कहने लगे, हाँ ये सच कह रही है कि यही आपकी बहू को ठीक कर सकती है। फिर फारिया बोली, मुझे एक मौका तो दें, मुझे माफ कर दें। मैंने बहुत गुनाह कर लिए, मगर अब मैं ही राहिला भाभी को ठीक करूंगी। तो बुजुर्ग ने इशारा किया तो सारे लोग बुजुर्ग के इशारे पर, घर वालों ने राहिला के पास फारिया को इसी कमरे में रहने दिया, बल्कि बाहर से कुंडी लगा दी। फारिया ने सच कहा था कि राहिला की बीमारी का तोड़ भी सिर्फ इसी के पास था। सिर्फ 15 मिनट बाद ही राहिला भाभी अपने पांव पर खड़ी हो गई और बिल्कुल ठीक हो गई। मगर जब घर वाले फारिया को देखने के लिए कुंडी खोलकर इस कमरे में गए तो फारिया कहीं नहीं मिली। वो दिन है और आज का दिन है, फारिया का कोई अता पता नहीं। और राहिला भाभी आज भी सब लोगों की आंख का तारा बनी हुई है। सब लोग यही सोचते हैं कि अगर फारिया हसद की आग में ना जलती तो आज वो भी इन घर वालों के साथ होती। तो जी नाज़रीन, कैसी लगी आपको आज की ये कहानी? उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के नोटिफिकेशन को ऑन कर दें, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई चैनल नवीद उर्दू वॉइस सेंटर।